अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट जावेद बागट। सब खरियां में हम इससे कबल भी आपकी इंफॉर्मेशन के लिए कुछ चीज़ें लेके आते हैं। इस दफ़ा भी आवाम की खिदमत के लिए, आवाम को मुख्तलिफ हालात से आगाही के लिए मैं कुछ ऐसी चीज़ें लेके आ रहा हूं आपके सामने, जिसको जान के आपको महसूस होगा कि आवाम को अब क्या करना चाहिए, आवाम को किस करवट बदलनी चाहिए, अपने आप को क्या करना चाहिए, अपनी सोच को किस तरह बदलने की ज़रूरत है। क्योंकि आवाम की सोच के साथ ही हुकूमत चलती है, हुकूमत चलाई जा सकती है। अगर कोई भी हुकूमत आवाम को बिल्कुल पसे पुष्ट डाल दे तो मामलात नहीं चलते हैं, हुकूमतें नहीं चलते हैं। इसके लिए ज़रूरी है कि आप इसको देखें और इन मामलात को आगे लेके चलें। आज जिस पे मैं बात करना चाह रहा हूँ सब खरियां में, उसमें मैं कराची के इशू पे भी बात करूँगा, मैं मौजूदा हालात पे भी बात करूँगा, मैं अवाम की बदहाली के हवाले से माज़रत के साथ मैं बात करूँगा कि मौजूदा हुकूमत ने अवाम के लिए क्या किया, क्या करने जा रही है और क्या वो सोच रखती है, और उनके वज़रा साहबान क्या कर रहे हैं और किस तरफ जा रहे हैं। इसमें मैं बहुत सारी ऐसी चीज़ें आगे चल के आपको बताऊँगा कि जिसमें आपको ये पता चलेगा कि वाकई हालात किस तरफ जा रहे हैं, ऊँट किस तरफ बैठ रहा है, ऊँट किस तरफ करवट ले रहा है, क्या होने वाला है आइंदा चंद दिनों में। ये जानने के लिए आप हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कीजिएगा इदारिया न्यूज़, और इसको ज़रूर जो है कमेंट भी कीजिएगा और देखिएगा भी कि इसमें क्या चीज़ें हैं। आपकी तनकीद, आपकी सोच, आपकी तजावीज़ हमारे लिए बड़ी काबिल एहतराम होंगी। तो नाज़रीन, मैं अब बात करना चाह रहा हूँ कि हुकूमत का क्या किरदार है। 2 साल हो गए हैं हुकूमत को है, क्या इनके वादे दावे थे, क्या इनको करना चाहिए था, क्या इन्होंने आवाम को रिलीफ दिया, क्या कुछ कर रहे हैं। आवाम की सोच अब क्यों बदल रही है, क्यों ये लोग कह रहे हैं कि PTI की हुकूमत हमें कुछ नहीं दे रही, इससे बेहतर थी पीपल्स पार्टी की हुकूमत, इससे बेहतर थी नून लीग की हुकूमत, वो उस तरफ लोग क्यों जा रहे हैं, ये सोच क्यों बदली है। इसके लिए ज़रूरी है कि आप उन हालात की तरफ देखें, उन वाक़यात को देखें, और जो कुछ हो रहा है आपके सामने आप उनको देखें। जो मौजूदा हुकूमत है, इसने बड़े वादे दावे किए थे कि हमने अवाम को रिलीफ देना है, हमारा कोई और मकसद नहीं है। हम गरीब आदमी को रिलीफ देंगे, गरीब आदमी की गुर्बत को ख़त्म करेंगे, कारोबार देंगे, नौकरियां देंगे, सहूलियात देंगे, खाने पीने की चीज़ें इंतहाई सस्ते दामों में मैसर होंगी, वाफर मकदार में मैसर होंगी। पेट्रोल की कीमतें उस्मानों से बातें कर रही हैं, डॉलर उस्मान की तरफ जा रहा है। इन सब चीज़ों को कंट्रोल करना मौजूदा हुकूमत के दावों में शामिल था। जो मुख्तलिफ जलसे जलूसों में भी वो बात करते रहे, जो हर जगह उनके मंशूर का हिस्सा रहा, अवाम ही की तवज्जो का मरकज़ बने रहे, और यही वजह बनी कि अवाम ने इस मौजूदा हुकूमत पे ट्रस्ट किया। हालांकि बेशुमार इल्ज़ामात भी लगे, उसके बावजूद भी हुकूमत बनी, और बनते बनते आज 2 साल हो गए हैं। इन 2 सालों में हुकूमत जो दावा कर रही है कि हम आवाम के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं, आवाम के लिए घर बना रहे हैं, आवाम के लिए बगैर सूद के कर्ज़े दे रहे हैं, आवाम की सहूलियात का कोई पहलू हम जो है ना छोड़ेंगे नहीं, हर पहलू पे हमारी नज़र है, किस तरह आवाम को हम सहूलतें दे रहे हैं और मज़ीद आगे देते जाएंगे। तो इसमें अगर थोड़ी सी बात मैं करूं कि अगर वाकई ही हुकूमत आवाम को सहूलियात मुयस्सर करने में सीरियस है, तो मैं ये ज़रूर कहूँगा कि अगर कोरोना के दिनों में बिजली के बिलों में, गैस के बिलों में कमी की गई थी, तो आज वो कमी क्यों दोबारा बिलों पे लग के आ रही है। आप गैस के बिल देखें, जो बिल कम आए थे तो उसमें वो पैसे जो कोरोना के महीनों में इन्होंने कम किए थे, वो पैसे इन्होंने बकाया जात में डाल दिए हैं, वो बकाया जात में आ रहे हैं। क्या एक हुकूमत को इस तरह के इक़दामात करने से पहले ये नहीं देखना चाहिए कि अगर आज अवाम के साथ हम इस तरह कर रहे हैं तो कल हमारे मंशूर में क्या चीज़ें शामिल थी, हमने इसको किस तरह लेके जाना था, आज हम किस तरफ लेके जा रहे हैं। अगर हम बात करें कराची की, अगर हम बात करें सिंध की, तो हुकूमत
اس پہ بڑی اگریسو ہے جی سندھ میں یہ حالات ہیں وہ حالات ہیں. تنقید کرنا بڑی آسان ہوتی ہے لیکن اس کا حل سب سے مشکل ہوتا ہے. حل تلاش کرنا چاہیے, تنقید نہیں کرنی چاہیے کہ پیپلز پارٹی نے سندھ کو کراچی کو تباہ کر دیا. اگر پیپل پارٹی نے سندھ کراچی کو تباہ کر دیا ہے تو موجودہ حکومت کو بھی 2 سال ہو گئے. اس نے ان کے لیے سندھ کے لوگوں کے لیے کراچی کے لوگوں کے لیے کیا اقدامات کیے ہیں, کیا سہولیات دی ہیں, کیا وہاں پہ کچھ پروجیکٹ شروع کیے ہیں جس کی وجہ سے عوام کو فائدہ ہو. اگر بات ہوتی ہے پانی کی, پانی اگر میسر نہیں آتا تو لوگ پیاسے مر رہے ہوتے ہیں. اس ایشو پہ بات ہوتی ہے تو وہ سندھ حکومت کے ڈسکریڈٹ میں جاتی ہے, پیپل پارٹی کے ڈسکریڈٹ میں جاتی ہے. اگر وہاں پہ بارشیں ہوتے ہیں, نکاسی کا نظام نہیں ہے تو وہ پیپلز پارٹی کے ڈسکریڈٹ میں جاتی ہے. یہ ساری چیزیں حکومت کو تنقید کیے بغیر ان کا سلوشن نکالنا چاہیے. بجلی کا ایشو ہوتا ہے, بجلی کے بلوں کا ایشو ہوتا ہے, بجلی کی سپلائی کا ایشو ہوتا ہے, وہ سندھ پہ تنقید کرتی ہے حکومت کے. سندھ حکومت با اختیار ہے, وہ کچھ نہیں کر رہی, ہم اس طرح کریں گے, ہم اس کے اختیارات میں کمی کا سوچ رہے ہیں یا اس کو اپنے وفاق کے تحت چلانے کے بارے میں سوچ رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں وہ ہیں جو سندھ کی عوام کے لیے صرف ایک سبز باغ ہے. سندھ کی عوام کو یہ چاہیے کہ ان کے لیے موجودہ حکومت کیا کر رہی ہے, کیا سہولیات دے رہی ہے. اگر نکاسی کا نظام نہیں تو کون سا ایسا پروجیکٹ لا رہی ہے حکومت جس سے یہ پانی نکل جائے گا. اور مذاق اڑایا جاتا ہے کہ پیپلز پارٹی کی قیادت کہتی ہے بارش ہوتی ہے تو پانی تو آتا ہے, بارش نہیں ہوتی تو پانی نہیں ہوتا. یہ وہ چیزیں ہیں جو ہم مذاق کے طور پہ اس کو لیتے ہیں اور قیادت صرف تنقید کو دیکھ رہی ہے, تنقید پہ تنقید کی جا رہی ہے. حکومت کا حق نہیں ہے کہ وہ تنقید کرے, حکومت کا حق ہے, حکومت کا فرض ہے, حکومت کا کام ہے کہ جہاں کوئی خرابی ہے اس کو درست کرے, جہاں کسی چیز کی ضرورت ہے اس کی ضرورت کو پورا کیا جائے, نہ کہ حکومت تنقید کرے کہ فلاں نے کچھ نہیں کیا, فلاں نے کچھ نہیں کیا. اگر بزدار وزیر اعلیٰ ہے پنجاب کے, بزدار پہ تنقید کرنے والی بھی بڑی دنیا ہے, اس پہ بھی بہت ساری تنقیدیں ہو رہی ہیں. لیکن موجودہ حکومت اس بات پہ ڈٹی ہوئی ہے, وزیر اعظم صاحب اس بات پہ ڈٹے ہوئے ہیں کہ نہیں بزدار بڑا ڈیلیور کر رہا ہے. ٹھیک ہے, ساری باتیں میں یہ ضرور سوچتا ہوں کہ تنقید سے کچھ نہیں ہوتا, عملی کام بہت ضروری ہوتا ہے. عملی کام کرنے سے عوام کو فائدہ ہوتا ہے. عملی کام یہ ہے کہ آج مجھے پتہ ہوتا کہ چینی کس قدر مہنگی ہو گئی ہے, چینی مافیا کا ایشو چلا, چینی پہ انکوائری ہوئی, کمیٹیاں بنی, فیصلے آئے, کیا ہوا, آج چینی 100 روپے سے اوپر ہو گئی ہے. یہی مافیا, یہی سارے کچھ چینی انتہائی سستے ریٹ پہ دینے پہ تیار تھے. حکومت نے اس وقت کیا کیا, جو سٹاک ذخیرہ کیا گیا اس کا کیا بنا, جو انکوائریاں ہوئیں اس پہ کیا کارروائی ہوئی. یہ ساری چیزیں وہ ہیں جو صرف عوام کو ایک سبز باغ کی طرح نظر آتی ہیں. اس پہ عملی کام نہیں ہوتا, اس پہ کچھ عوام کو نظر نہیں آ رہا کہ وہ کس طرف جا رہے ہیں. کھانے پینے کی چیزیں اگر اس کو اس قدر مہنگی ملیں گی تو کیا موجودہ حکومت کے یہ دعوے کہاں جائیں گے, اور آئندہ کے لیے عوام کیا سوچے گی کہ یار جو کوئی بھی آتا ہے, جو کوئی بھی وعدے کرتے ہیں وہ پورے نہیں ہوتے. نوکریوں والے وعدے, آگے نئے عوام کو لالی پاپ, گھروں کا, دوسری چیزیں, اس میں بھی عوام سے پیسہ اکٹھا کیا جا رہا تھا اپلیکیشنز کی مد میں کہ اتنے پیسے جمع کراؤ تو یہ ہوگا, اتنے پیسے جمع کراؤ تو یہ ہوگا. لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ عوام کے ساتھ کیا جانے والا ظلم اپنے ساتھ ظلم کے برابر ہے. سب کھریاں میں ہم مزید آگے جا کے آپ کو بتائیں گے, آئندہ پروگرام میں بتائیں گے کہ حکومت نے کیا کردار ادا کیا اور یہ سارا کچھ کس طرح وقوع پذیر ہوا. تو دیکھتے رہیے گا سب کھریاں. میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور نئی ویڈیوز کے لیے ہمیشہ یہ کوشش کیجیے گا کہ اس کو ضرور دیکھیں اور مجھے اپنا فیڈ بیک ضرور دیں. بہت شکریہ.